बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। शादी या निकाह अल्लाह ताला की निशानियों में से है। ये रिश्ता ऐसा है कि इसमें अल्लाह ताला ने सुकून भी रखा है, मोहब्बत भी रखी है। लेकिन अगर हम आज के दौर की बात करें तो वो सुकून, वो मोहब्बत काफ़ी हद तक ख़त्म हो चुका है और घरों में बेसुकूनी है, बेकरारी है। आपने देखा होगा कि बहुत से लोग शादी के नाम से भी खौफ खाते हैं और ये सोचते हैं कि पता नहीं हम निभा पाएंगे नहीं निभा पाएंगे, तो बेहतर है कि हम शादी ना करें। ठीक है, सवाल ये पैदा होता है कि क्या वजूहात हैं जिसकी वजह से ये रिश्ता बेसुकूनी का बायस बनता है, बेकरारी का बायस बनता है, घरों में बेसुकूनी पैदा होती है। इसमें सबसे पहली चीज़ जो शादीशुदा ज़िंदगी में भी बेसुकूनी पैदा करती है वो इंसान की ख्वाहिशात हैं, वो इंसान की अना है, वो खुद पसंदी है, जो इस रिश्ते में भी बेसुकूनी पैदा करती है। जब तक इंसान अपनी ख्वाहिशात को कंट्रोल ना कर ले, वो अपनी शादीशुदा ज़िंदगी को भी खूबसूरत नहीं बना सकता। आप देखें कि जब तक कपल कुर्बानी नहीं करेंगे, जब तक उनके अंदर कॉम्प्रोमाइज़ करने का जज्बा नहीं होगा, वो इस रिश्ते को खूबसूरत नहीं बना सकेंगे। ठीक है, उनका ये रिश्ता स्ट्रॉन्ग भी नहीं हो सकता, उनका ये रिश्ता ज़्यादा लंबे अरसे के लिए भी नहीं रह सकता। ठीक है, तो किसी भी रिश्ते को खूबसूरत बनाने के लिए उसमें बहुत सी चीज़ों को इग्नोर करना पड़ता है, एक दूसरे को बर्दाश्त करना पड़ता है। ठीक है, एक दूसरे के लिए कुर्बानी करनी पड़ती है। और जो चीज़ सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है वो ये है कि अपनी ख्वाहिशात को मारना पड़ता है, अपनी मर्ज़ी, अपने दिल को तोड़ना पड़ता है। तब जाके ये रिश्ता बहुत ही खूबसूरत होता है, तब जाके आपका ये रिश्ता एक अच्छा रिश्ता बन सकता है। ठीक है, कुरान पाक में भी अल्लाह ताला फरमाते हैं, अरअयता मन इत्तखज़ इलाहहु हवाहु अफ़ा अंत तकूनु अलैहि वकीला। क्या आपने उससे भी देखा जो अपनी ख्वाहिश नफ्स को अपना माबूद बनाए हुए हैं? क्या आप उसके ज़िम्मेदार हो सकते हैं? आप देखें कि हम सिर्फ अपनी ख्वाहिशात के ग़ुलाम हैं। हम सिर्फ ये चाहते हैं कि बस हमारी जो मर्ज़ी है वो हो जाए, और अगर हमारी मर्ज़ी कहीं पर पूरी नहीं होती या कहीं पर हमारा दिल टूट जाता है या कहीं पर हमें अपनी ख्वाहिशात के अगेंस्ट जाना पड़ता है तो हम डिप्रेशन का शिकार हो जाते हैं, हमें अपने स्पाउस से नफ़रत होने लगती है। ठीक है, और अल्टीमेटली हम उस रिश्ते को भी ख़त्म करने की कोशिश करते हैं। तो हमें अपनी ख्वाहिशात को कंट्रोल करना है, तभी हम अपनी इस शादीशुदा ज़िंदगी को खूबसूरत भी बना सकते हैं और इसको निभा भी पाएंगे। हदीस में भी आता है, मुझे तुम्हारे मुतल्लिक उन गुमराह कुन ख्वाहिशात से सबसे ज़्यादा अंदेशा है जिसका ताल्लुक़ पेट और शर्मगाह से है, और अपनी मर्ज़ी से चलने की गुमराही का अंदेशा है। आप देखिए कि हमारे लिए सिर्फ़ और सिर्फ हमारा दिल, हमारी मर्ज़ी इम्पॉर्टेंट होती है, बाकी हमारे लिए कुछ भी इम्पॉर्टेंट नहीं होता। तभी हम इस रिश्ते को वैसा कामयाब नहीं बना सकते जैसा होना चाहिए। ठीक है, बहुत सी चीज़ों में इंसान को, स्पेशली ख़वातीन को, बहुत सी चीज़ों में कॉम्प्रोमाइज़ करने पड़ते हैं, सब्र करना पड़ता है। और ऐसा नहीं है कि आप जब अपनी ख्वाहिशात को दबाएंगे, अपनी ख्वाहिशात को तोड़ेंगे या अपनी ख्वाहिशात को पूरा नहीं होने देंगे और सब्र कर लेंगे, तो ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं है कि अल्लाह ताला आपको उसका सिला ना दे। ठीक है, आपको उसका सिला ज़रूर मिलेगा, लेकिन उसकी एक्सपेक्टेशंस अल्लाह ताला से रखनी चाहिए, स्पाउस से नहीं रखनी चाहिए। ठीक है, जब आप ये सोचेंगे कि आपका स्पाउस बदले में आपको उस सब्र का फल दे, तो ऐसा नामुमकिन है। ठीक है, इसलिए अल्लाह ताला से एक्सपेक्टेशंस रखें, सब्र करें, अपनी ख्वाहिशात को दबा दें। जब एक दफ़ा शादी हो जाए अपनी ख्वाहिशात को दबा दें, कॉम्प्रोमाइज़ करें, कुर्बानियाँ दें। और ये दोनों के लिए बहुत ज़रूरी है, शौहर के लिए भी बहुत ज़रूरी है, इसी तरह बीवी के लिए भी बहुत ज़रूरी है।
ٹھیک ہے، تبھی جا کے یہ رشتہ خوبصورت ہو سکتا ہے۔ جب انسان صرف یہ سوچتا ہے نا کہ ہم نے بس اپنی دنیا بنانی ہے اور ہم دنیا کی طرف بس دوڑتے چلے جائیں، کسی کا سٹینڈرڈ ہم سے ہائی نہ ہو جائے، ہماری مرضی پوری ہو جائے، بس جو ہم چاہتے ہیں ویسا ہو جائے، ٹھیک ہے، اور یہی سب سے بڑا امتحان ہے، اپنی مرضی کے خلاف چلنا اور دنیا کے پیچھے نہ چلنا۔ جب انسان کے اندر اللہ تعالیٰ کا ڈر ہوتا ہے، انسان کے اندر اللہ کا خوف ہوتا ہے، تبھی انسان اپنی خواہشات کو بھی کنٹرول کر سکتا ہے اور اپنی زندگی کو بھی خوبصورت بنا سکتا ہے۔ سب سے امپورٹنٹ چیز اپنی خواہشات کو کنٹرول کرنا ہے اگر آپ نے اپنی شادی شدہ زندگی کو خوبصورت بنانا ہے۔ اس کے علاوہ جو چیز بہت امپورٹنٹ ہے وہ پیرنٹس کا رول ہے، اس میں چاہے وہ شوہر ہے چاہے وہ بیوی ہے، دونوں کے پیرنٹس کا رول بہت زیادہ میٹر کرتا ہے۔ آپ دیکھیں کہ اگر ہم شوہر کو لے لیں، اگر ان کے پیرنٹس اچھا گائیڈ کرنے والے نہیں ہوں گے، ٹھیک ہے، یا پازیٹیو گائیڈ کرنے والے نہیں ہوں گے، تو ڈیفینیٹلی وہ رشتہ خراب ہوگا۔ اسی طرح اگر ہم بات کریں بیوی کی، تو عموماً خواتین میں یہ چیز بھی پائی جاتی ہے کہ وہ شادی کے بعد بہت سی چیزیں اور جو چیزیں سفر وہ کر رہی ہوتی ہیں، کمپرومائزز بھی آل دو کر رہی ہوتی ہیں، اور وہ اپنے پیرنٹس سے، اپنی فیملی سے، اپنی بہنوں سے بھی شیئر کر رہی ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، لیکن اگر وہ آپ کو پازیٹیو گائیڈ کرنے والے نہ ہوں، اگر وہ آپ کو صبر سکھانے والے نہ ہوں، تو پھر وہ رشتہ بہت مشکل ہو جاتا ہے چلانا، ٹھیک ہے۔ اسپیشلی خواتین کے لیے یہ چیز بہت ضروری ہے کہ وہ اس چیز پہ کنٹرول کریں، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کو مسائل ہیں، آپ کو پریشانیاں ہیں، تو وہ آپ بجائے اپنی فیملی سے شیئر کرنے کے، آپ اللہ تعالیٰ سے شیئر کریں، اللہ تعالیٰ آپ کو اس مشکل سے بھی نکالیں گے، ٹھیک ہے۔ فیملی تو کیونکہ آپ دیکھیں کہ انسان کو نا، جب انسان کسی پرابلم میں ہوتا ہے، اسپیشلی خواتین جب شادی شدہ زندگی سے ریلیٹڈ مسائل کا شکار ہوتی ہیں، تو ان کو ایمپتھی کی ضرورت ہوتی ہے، اور ان کی کوشش ہوتی ہے کہ کوئی ان کو صبر دے، سکون دے، ٹھیک ہے۔ لیکن جو سب سے بڑی مسٹیک ہوتی ہے وہ یہی ہوتی ہے کہ خواتین اپنے فیملی سے ڈسکس کرتی ہیں، ٹھیک ہے، اور وہ فیملی کو تو سینیریو کا نہیں پتہ ہوتا نا کہ کیا چل رہا ہے، ٹھیک ہے، اور وہ جذبات میں آ کے بعض اوقات ایسی باتیں کر جاتے ہیں یا ایسے کلمات بھی نکالتے ہیں جس سے لڑکی جو ہے وہ اپنا گھر خراب کرنے کی طرف چل پڑتی ہے، ٹھیک ہے۔ اس چیز پہ بھی بہت زیادہ فوکس کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم کس سے اپنے معاملات ڈسکس کریں اور کس سے نہ کریں، ٹھیک ہے۔ اگر آپ اپنے پیرنٹس سے اچھی چیزیں ڈسکس کریں گے، ٹھیک ہے، آپ ان کو اپنے پرابلمس نہیں بتائیں گے، تو اس سے نہ صرف وہ خوش رہیں گے بلکہ وہ بہت مطمئن اور پرسکون بھی رہیں گے، ٹھیک ہے، اور آپ بھی پرسکون رہیں گے۔ لیکن اگر آپ ان کو اپنے پرابلمس بتائیں گے، اسپیشلی اگر ہم خواتین کی بات کریں، ٹھیک ہے، خواتین اگر اپنے پیرنٹس کو، اپنی فیملی کو اپنے پرابلمس بتائیں گی اور ان سے امید رکھیں گی کہ وہ ان کو کوئی سکون پرووائڈ کریں، تو ان کو وہ سکون نہیں مل سکتا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ بہت کم گھرانے ایسے ہوتے ہیں جو بیٹیوں کو کمپرومائزز کرنا سکھاتے ہیں، صبر کرنا سکھاتے ہیں، ٹھیک ہے، اور یہ چیز بہت ضروری ہے کہ ہم اپنی بچیوں کو، ہم اپنی اولاد کو صبر کرنا سکھائیں، ٹھیک ہے، قربانی دینا سکھائیں۔ اسی طرح نہ صرف بیٹی کے لیے بلکہ بیٹوں کے پیرنٹس کا بھی کام بنتا ہے کہ وہ بیٹوں کو کمپرومائز کرنا سکھائیں، ٹھیک ہے، کبھی بھی اس کو فیور نہ کریں، اگر وہ زیادتی کریں تو کبھی بھی اس کو فیور نہ کریں، ٹھیک ہے، تب جا کے ہم اس رشتے کو خوبصورت بنا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہماری مدد کریں
اور اللہ تعالیٰ ہمیں ہماری شادی شدہ زندگی کو اچھا بنانے کی توفیق دیں، ہمیں ہماری اولادوں کی اچھی تربیت کرنے کی توفیق دیں۔ جزاک اللہ خیر۔